अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है। उम्मीद है मेरी तमाम बहनें ठीक होंगी। आज मैं जो नावल पढ़ने जा रही हूँ उसका नाम है वबाल यादें, जिसे लिखा है सनिया उमैर ने। चलें जी, पढ़ना स्टार्ट करती हूँ। कहते हैं कि बचपन बुढ़ापे में दोबारा लौट आता है। मेरी अम्मी के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था। आखिरी उम्र में बचपन जवानी और ना जाने क्या कुछ लौट आया था। बात होनी इंसान को याददाश्त की बीमारी हो जाए तो कितने ही पटारे खुल जाते हैं। अम्मी के अंदर डिमेंशिया का मर्ज़ कई सालों से सोता जागता रहा था। फिर एक रोज़ ऐसी बीमारी हुई कि वो मर्ज़ पूरे वजूद पर हावी हो गया। अगर ब्लड प्रेशर, शुगर वगैरह काबू में भी आ जाता तो दिमाग की सोचें नहीं टिकती थीं। तो ज़बान को वक़्फ़ा तो बिल्कुल नसीब ही नहीं होता था। अम्मी ने सारी उम्र हिम्मत से बढ़कर काम किया, बच्चे पाले, घर सँवारा, साथ अपनी दोस्तियाँ मिलना मिलाना भी नहीं छोड़ा। दिमाग पर असर हुआ तो ये भी भूल जाती थी कि कौन से वक़्त में जी रही हैं। अब्बू जी को गुज़रे 20 साल होने वाले थे, मगर अम्मी को हर वक़्त फ़िक्र रहती कि अब्बू जी को खाना देना है। मैं अक्सर इनकी तीमारदारी पर होती थी। मैं तो खुद भी नानी बन चुकी थी, लेकिन अम्मी को लगता था कि वो वक़्त चल रहा है जब इनके सबसे छोटे थे। सब बच्चे छोटे थे। पूछती गुड़िया किधर है? मैं कहती अपने घर में है। इनको यकीन नहीं आता था, क्योंकि इनके ज़हन में 2 पूनियों वाली नन्ही सी गुड़िया थी, वो मानती ही नहीं थी। गुड़िया बाल बच्चेदार है, लपक-लपक कर बाहर जाती थी कि अंधेरा होने वाला है, गुड़िया को ले आओ। मैं मुश्किल से सँभालती एक रोज़ छोटे मामू का हाल-चाल पूछने लगी। मेरे मुँह से निकल गया, मामू तो फ़ौत हो चुके हैं। अम्मी ने बहुत गुस्सा किया, तुमने ये कैसे कह दिया? वो तो मेरा छोटा भाई है। मैं भली चंगी बैठी हूँ, इसको क्या हो सकता है? अब मैं क्या कहती, बाद में पैदा होने वाला बात तक रहे, ये कोई गारंटी तो नहीं। लेकिन जो भी था, एक बात तो सच थी, अम्मी बहुत मासूम थी। एक शाम बैठे-बैठे अम्मी ने कहा, मामी हसना हुस्ना आई हैं, लड़के को भेजकर बोतलें मंगवा लो। मैंने गौर किया, कभी हाँ कभी कोई मामी हसना हुआ करती थी, शायद नाम भी सुना था। और अम्मी ने लड़के को भेजने का कहा तो मुझे ख्याल आया कि अम्मी के जहन में वो वक्त चल रहा है जब सोडा शीशे की बोतलों में ही मिलता था। घरों में फ्रिज थे नहीं, और होते थे तो हर खाने के साथ सोडा पीने का रिवाज नहीं था। मेहमान आने पर मुलाजिम बेचते और ठंडी बोतलें मंगवा लेते। मैंने अम्मी को समझाने की कोशिश की कि मामी हंसना नहीं है, आराम करें। पर अम्मी कहाँ मानती थी, बार बार एक ही बात दोहराने लगी। 12 रुपए दिए थे, लड़के को बोतलें आ गई। मैंने तंग आकर कह दिया, हाँ अम्मी आ गई बोतलें। मेरा ख्याल था अम्मी सुकून से सो जाएंगी। अम्मी उछलकर सीधी हुई और पूछा, बाकी पैसे? मेरा मुंह खुले का खुला रह गया। 12 रुपए देकर बोतलें मंगवाई, सारे मेहमानों को पिलाई। अब बकिया मांग रही हैं। आजकल एक बोतल आए 12 की। अम्मी न जाने किस ज़माने में थी। खैर मैंने भी कह दिया, पैसे रख दिए हैं, तो अम्मी को तसल्ली हुई। मेरी बेटी की शादी अम्मी के भतीजे जफ़र से हुई थी। एक दिन बेटी दामाद बच्चों समेत दूसरे शहर से मिलने आए। मेरे नवासे ने नया नया कद निकाला था। 14 साल की उम्र में बड़ा जवान लगता था। वो आया तो अम्मी को लगा ज़फ़र है, बहुत मोहब्बत से मिली। ज़फ़र को पहचाना तक नहीं। वो बच्चा बहुत खुश हुआ कि बड़ी नानों ने सिर्फ मुझे ही पहचाना, इसे क्या मालूम अम्मी इसके बाप का बचपन देख रही हैं। अम्मी के जहन से सोचो तो कितनी मुश्किल ज़िंदगी थी। इन्हें नन्हे कदम उठाते छोटे बच्चे याद आते थे। अब हर कोई ऊंचा लंबा अपने 2-4 बच्चों को ट्राई नज़र आता था तो इनको इम्तिहान में डाल देता था। मैंने अपने बेटे की शादी अपनी भांजी से की थी। अम्मी इस रिश्ते में पेश थी। दूल्हा दुल्हन की मुश्तरका साथ माँ नानी के फ़राइज़ अंजाम देती थी। ये तो हो गई पुरानी बात। अब के मेरी बहू मिलने आई थी। इसकी अपनी एक छोटी बेटी थी। अम्मी का तो ज़हन चकरा गया। शाहीन, तुम्हारी शादी हो गई? अम्मी ने संभल कर मेरी बहू से पूछा, जी नानी हो गई, शकील से हुई है। इसने तफसील से वजाह दी, है शकील से शादी कर ली, वो तो इतना बड़ा है तुमसे। अम्मी ने सर पीटा। शायद इनके ज़हन में वो वक्त था जब शाहीन 3 साल और शकील 10 साल का था। इस वक्त तो सच में मैंने भी नहीं सोचा होगा कि इनकी शादी हो जाएगी। नानी आपने ही करवाई थी? शाहीन ने हंसते हुए याद करवाया, मगर अम्मी सारी मुलाकात में रिश्ते ही समझती रहीं। जब बाकी ज़हन में मसले हुए तो तबीयत बनती बिगड़ती रहती है। अम्मी की भी एक बार तबीयत बहुत ज़्यादा बिगड़ गई। डॉक्टर ने अस्पताल में दाखिल कर लिया। मेरे भाईजान इस अस्पताल में बड़े डॉक्टर थे। जब दूसरों को मालूम हुआ डॉक्टर साहब की वालदा दाल हैं, तो वो हालचाल पूछने आ जाते हैं। अस्पताल में एक पुराने जाने वाले हाफिज़ साहब थे, जिनके वालिद का हमारे घर काफ़ी करीब ही हुआ करता था। जब आबिद साहब हाल पूछने आए तो मैंने भी इनकी बहनों का हाल पूछा। भाईजान भी पुरानी बातें करने लगे। सुई उन्हें ढाल। अम्मी को पुरानी बातों से बहुत कुछ याद आ गया। वो ज़हनी तौर पर इसी वक्त में तो जी रही थी। अस्सलाम वालेकुम। अम्मी ने आबिद साहब को कहा। जी अब वकील बन चुके थे। हम सब भी अलर्ट हो गए। अम्मी ने बहुत अरसे बाद किसी को इतना लंबा सलाम किया था। वालेकुम अस्सलाम। आबिद साहब ने खुश होते हुए जवाब दिया, आप हाजी दीन मोहम्मद के बेटे हो ना? अम्मी ने इनको पहचान लिया था। मुझे बड़ी खुशी हुई। मतलब इलाज काम कर रहा था। जी मैं इन्हीं का बेटा हूँ। आबिद साहब अम्मी के सामने ही पले बड़े थे। अम्मी से मुलाकात होने पर खुश कैसे ना होते। मासूमाना और तबस्सुम होंठों पर सजाए वो बहुत अदब से मुखातब थे, और अम्मी भी सब कुछ छोड़कर इनसे ही बात करना चाहती थी। वो तुम्हारा ही भाई था जो शेखों की लड़की भगा कर ले गया था?
سوری گائز، مجھے ہنسی آ گئی، مزیدار ہے ناول ویسے تو بہت۔ امی نے بہت سہولت سے پوچھا۔ عابد صاحب کا رنگ اٹھا تو ہمارے بھی 14 طبق روشن ہو گئے۔ کہاں امی کو کچھ یاد نہیں رہتا تھا، اب یاد آیا تو اتنا تفصیلی یاد آ گیا تھا۔ ہم سب تو چپ ہی رہ گئے تھے۔ عابد صاحب نے ہی سب سے پہلے بولنے کی جسارت کی۔ نہیں، وہ میرا بھائی نہیں تھا، وہ تو میں ہی تھا۔ عابد صاحب نے جھکے سر کے ساتھ کچھ شرماتے ہوئے کہا۔ بھائی جان دروازہ کھول کر نرسوں کو کوئی ہدایت دینے لگے اور میں اور میری بہن دوپٹوں میں منہ دے کر شرمانے لگیں۔ باقی ملاقات میں عابد صاحب کا جوش ہلکا ہو چکا تھا۔ امی نے وہ بات یاد کروا دی تھی جس کو وہ بھولے بیٹھے تھے۔ عابد صاحب کے جانے کے بعد میں بھائی جان اور چھوٹی بہن وہ اتنا ہنسے کہ مت پوچھو۔ امی کی بدولت ہمیں ہمارے بچوں کو رابطہ پڑھنے والوں کو وہ قصہ سننے کو مل گیا جو سب بلا بیٹھے تھے، اور وہ یاد بھی آیا تو کس ڈیمنشیا کی شکار مبینہ اور فبینہ کو۔ ہم بھی شیخ برادری سے تعلق رکھتے تھے، لیکن ہم نوکری پیشہ لوگ تھے۔ ہمارے ہی محلے میں ایک شیخ ارسلان رہتے تھے جن کی 4 بیٹیاں، 2 بیٹے اور کئی کاروبار تھے۔ ان کی بڑی بیٹی فاطمہ میری ہم عمر تھی۔ میری اور فاطمہ کی منگنی آس پاس ہی ہوئی تھی۔ شادی سے پہلے کچھ پہلے میں ان کے گھر گئی۔ فاطمہ نے جدید فیشن کا کڑھائی والا سوٹ گھر پر ہی پہنا ہوا تھا اور صفحے پر آڑی ترچھی لیٹ کر وہ سالہ پڑھ رہی تھی۔ مجھے دیکھ کر وہ سیدھی ہو بیٹھی اور حال چال پوچھنے لگی۔ فاطمہ نے مشکل سے 11 جماعتیں پڑھی تھی۔ ان کے گھروں میں زیادہ پڑھنے کا رواج نہیں تھا۔ ذرا عقل آئی تو لڑکے کے کاروبار میں شامل ہو جاتے اور لڑکیاں گھرداری میں مصروف ہو جاتی۔ میں نے اپنے جہیز میں 8 سویٹر بنے ہیں۔ میں نے اپنی مصروفیات بتائیں۔ اچھا مگر ریاض کو نہیں پسند، فاطمہ نے بوریت سے کہا۔ ریاض اس کا منگیتا تھا۔ میں نے 3-4 نئی ڈشز سیکھی ہیں، شادی کے بعد شہر سے دور جا کر رہنا ہے، میں نے اپنی کہی۔ چلو اچھا کیا، لیکن ریاض کو میرا کوکنگ کرنا پسند نہیں، فاطمہ نے ڈھیلے انداز میں کہا۔ یہ تو بہت اچھا ہے، بس بن سنوار کر بیٹھنا، آرام کرنا۔ میں نے اس کے مزاج کی بات کی۔ ہاں 30 جوڑے بنوائے ہیں میں نے۔ ہمارے گھروں میں بہت برا مانا جاتا ہے کہ ایک جوڑا دعوتوں پر بار بار دور آیا جائے۔ فاطمہ میں بیگمات والے سارے جراثیم تھے۔ فاطمہ سے چھوٹی بہن سائقہ تھی جس کی فاطمہ کے کچھ عرصہ بعد ٹھاٹھ سے اپنے جیسے امیروں میں شادی ہوئی، اور اسے چھوٹی تھی جویریہ جس کو پڑھنے کا شوق تھا۔ وہی شوق اسے یونیورسٹی تک لے گیا۔ جویریہ کلاسیں ختم ہونے کے بعد تھکی ہوئی تھی۔ ہاتھ میں موجود 2 کتابیں اینٹوں جیسی محسوس ہو رہی تھیں۔ ایک ہاتھ سے وہ بالوں کو کان کے پیچھے کرتی آگے بڑھ رہی تھی۔ یونیورسٹی گیٹ کے آس پاس بے تکا رش تھا۔ ہر کوئی ٹکراتا ہوا گزر رہا تھا۔ جویریہ محنت سے راستہ بنا کر باہر نکلی۔ اس کی ذاتی گاڑی لینے آئی تھی۔ باقی سہیلیاں بھی رکشہ کروا لیتی، کبھی بس لے لیتی۔ جویریہ ادھر ادھر نظر گھما کر کار دیکھنے لگی۔ کار تو نظر نہیں آتی، قریب کھڑا عابد نظر آ گیا۔ وہ ایک ہی گلی میں رہتے تھے۔ عابد کے والد وکیل تھے۔ وکیل صاحب نے پہلے ماں باپ کی پسند سے خوبصورت گھریلو خاندان کی ایک لڑکی سے شادی کی تھی۔ بچے تھوڑے بڑے ہوئے تو وکیل صاحب کو ایک روز بس سٹاپ پر کھڑی ایک کمزور گہرے رنگ کی اسکول ٹیچر پسند آ گئی اور وکیل صاحب نے اس سے شادی کر لی۔ اب پہلی بیگم اوپر کے پورشن میں رہتی تھی اور دوسری بیگم نیچے کی منزل پر رہتی تھی۔ ایک ہی جیسے شکل و صورت کے کئی بچے تھے جو رنگت سے پہچانے جاتے تھے۔ ہلکی رنگت والے پہلی بیوی سے تھے اور گہری رنگت والے دوسری بیوی سے تھے۔ جویریہ نے زیادہ غور نہیں کیا اور آگے بڑھنے لگی۔ اللہ سونی لڑکی، ایک گندے میلے حلیے والی فقیرنی جویریہ کے سامنے آ گئی اور اسے چاہ سے دیکھنے لگی۔ جویریہ دبک کر پیچھے ہو گئی۔ یہ فقیرنی ادھر ہی رہتی تھی مگر آج پہلی بار جویریہ سے اتنے قریب سے دیکھ رہی تھی، اس لیے ڈر گئی۔ جبکہ فقیرنی نے ماتھے پر تیوری چڑھائی جیسے اس کے دل کو ٹھیس پہنچی ہو۔ وہ تنہا تھی اور توجہ ہی چاہتی تھی۔ فقیرنی نے جھٹ جویریہ کے ہاتھ سے کتاب لی اور دوڑ لگا دی۔ تھوڑا آگے جا کر اس نے مڑ کر دیکھا، جویریہ کو پیچھے آنے کا کہا۔ جویریہ کو فقیرنی کی حکم عدوی کا ڈر نہیں تھا، اس کو تو اپنی کتاب عزیز تھی۔ وہ تیز رفتاری کے ساتھ اس کے پیچھے جانے لگی۔ جویریہ جتنا تیز ہوتی فقیرنی اس سے دوگنی تیز رفتار سے بھاگنے لگتی جیسے کوئی کھیل رہی ہو۔ گلی کے کونے میں مڑ کر جویریہ کا سانس پھول گیا۔ آگے راستہ بھی سنسان ہو چکا تھا۔ میں لے کر آتا ہوں۔ عابد جویریہ کے عقب سے نکلا اور دوڑتا ہوا آگے کی طرف گیا۔ جویریہ کچھ حیرت اور احساس مندی سے عابد کو جاتا دیکھتی رہی۔ فقیرنی عابد کو دیکھ کر خفا ہو گئی۔ اس نے رفتار سست کر لی اور روٹھے بچوں کی طرح کتاب پر گرفت بہت مضبوط کر لی۔ عابد کو باقاعدہ زور لگا کر کتاب کھینچنی پڑی۔ فقیرنی اپنی زبان میں عابد کو برا بھلا کہنے لگی اور عابد کتاب لے کر جویریہ کے پاس آ گیا۔ وہ ایسے ہی کرتی ہے۔ عابد نے کتاب پکڑاتے ہوئے بلا وجہ فقیرنی کی وضاحت کی۔ بہت شکریہ، جویریہ نے مسکرا کر کہا۔ کوئی بات نہیں، ویسے بھی محلے داروں کا ایک دوسرے پر حق ہوتا ہے، عابد نے مسکرا کر کہا۔ ویسے تو تمام عمر انہوں نے ایک دوسرے کی نظروں کے سامنے گزاری تھی مگر یقیناً یہ پہلا موقع تھا جب دونوں ایک دوسرے سے بات کر رہے تھے۔ آپ کا آف ہو گیا، آپ ہی گھر جا رہے ہیں؟ جویریہ نے مروت میں پوچھا۔ نہیں، مجھے گھر جانے کی کوئی جلدی نہیں۔ عابد لمحہ بھر کو منحوس ہوا۔ میرا مطلب ہے ٹہلتا ٹہلتا کمپنی باغ چلا جاتا ہوں، کچھ تفریح کر کے گھر جاتا ہوں۔ آج کل موسم بھی اچھا ہے۔
आबद ने ज़्यादा ही तफसील से बताया। जुवेरिया ने इसके चेहरे पर गौर किया। वो हल्की रंगत का लड़का था। अच्छा, आप यकीनन वकील साहब की पहली बीवी से हैं? इसने बाब आवाज़ बुलंद तजिया किया। आबद के चेहरे का रंग बदलने लगा। अच्छा चले, मेरा तो जाने का टाइम हो गया। खुदा हाफिज। जुवेरिया ने घबराकर मुस्कुराते हुए अलविदा कहा और चली गई। इसी रात को साइका मिलने इसकी नई शादी हुई थी। इसकी हर बात अपने मियाँ जावेद के साथ आने जाने वाली किसी तफरीह से शुरू होती थी और ख़त्म जावेद के किसी मुस्तकबिल के प्लान पर होती थी। जावेद और मैं गोलगप्पे खाने गए, जावेद कह रहे थे, और एक रिसाले में कंपनी बाग के गोलगप्पे एशिया के बेहतरीन स्नैक करार दिए गए थे। वरना कहा, मैं सड़क किनारे कुछ खाती हूँ। अच्छा थे। अब कह रहे थे ईद की शॉपिंग के लिए लाहौर लेकर जाएंगे। साइका का जावेद नामा सुनते ही जुवेरिया को यकदम याद आया। अबद ने मुतअद्दिद बार कुछ ऐसा ही जिक्र किया था। कहीं वो इसको बहाने से दावत तो नहीं दे रहा था? और शायद ऐसा ही था। जुवेरिया खुलबली महसूस करने लगी। और जुवेरिया ये नहीं जानती थी कि गली के नुक्कड़ पर खड़ा अबद भी बार बार सर उठाकर जुवेरिया के घर की तरफ देख रहा है और इसके बारे में ही सोच रहा है। तुम लोग रिक्शा पर जाते हो? जुवेरिया ने अगले रोज़ अपनी क्लास फेलो साजिदा से पूछा। मौसम अच्छा हो तो पैदल भी चले जाते हैं, वरना रिक्शा ले लेते हैं। कोई ऐसा भी दूर नहीं है हमारा घर। साजिदा ने आस्तीन चढ़ाई हुई थी। इसका बैग इतना मोटा था कि किसी को एक बार फड़े तो रूह कूच कर जाए। और सबसे रुबदा साजिदा की भवें थी जिन पर मूंछों का गुमान होता था। लोग साजिदा को देखकर रास्ता बदल लेते थे और सही करते थे। सीधा घर ही जाते हो, रास्ते में रुकते भी हो? मेरा मतलब गोलगप्पे खाने वगैरह? जवेरिया ने घबराते हुए पूछा। कभी खा भी लेती हूँ। क्यों, तुम्हारा दिल कर रहा है खाने का? साथ ही साजिदा ने कहका लगाया। अरे रक्षी, देखो जुवेरिया का भी दिल गोलगप्पे खाने का कर रहा है। तुम ऐसे ही कहती थी महारानी है। देखो ये तो हम जैसी है। साजिदा ने ऐलान कर रक्षी के साथ जुवेरिया को भी शर्मिंदा किया, मगर मकसद पूरा हो गया। जुवेरिया उनको अपनी गाड़ी में बैठाकर गोलगप्पों तक लेकर आई थी। खूब चस्के लेते हुए इसने खाना शुरू किए तो आबद भी अपने दो दोस्तों के साथ आ गया। लड़के लड़कियों में इनको कहा पर्दा होता था। ठेले वाले ने भी गोलगप्पों की चाबियां लड़कों को थमाकर दूर खड़े होने को कहा। वो दूर ही खड़े थे, मगर नज़रों का किया वो तो बदमाश होती हैं। वो बिना पूछे फासले टाप रही थी। आबद भी मौका देखकर बार बार ठेले के पास आ रहा था। वो कभी कुछ मांगता, कभी कुछ। चलो भाई, बकिया दे दो। साजिदा ने सैर होने के बाद सरेआम दांतों का हलाल करते हुए कहा। अगला बल आबद ने देना था। वो पहले ही ठेले पर आ खड़ा हुआ। साजिदा में नई ताकत आई हुई थी। वो आबद पर बरस पड़ी। दो ही हाथ हैं इस आदमी के, हमारे पास पैसे दे दें, आपकी बारी भी आ जाएगी। मैं कब से देख रही हूँ आप चक्कर लगा रहे हैं, कभी किसी बहाने कभी किसी बहाने। नजरें नीचे रखने का जो हुक्म है आपने नहीं सुना? इसने जुबानी छुतरोल की। अरे आप जैसी खड़ी हैं हम भी खड़े हैं। आपके खड़े होने पर वाह वाह करें और हम पर लान तान। खुदा जाने मर्दों की दुनिया क्यों कहते हैं इसको। आबद चुप रहा था, मगर इसका दोस्त बोल पड़ा। मर्दों की दुनिया इसलिए कहते हैं क्योंकि आप मर्द जब चाहें जहाँ चाहें घूम सकते हैं। हम लड़कियों को यही थोड़ा सा वक्त मिलता है, इसमें भी आप लोग मज़ा हराब करने आ जाते हैं। साजिदा तो लड़ने के मूड में थी। आप रात को भी आ जाया करें, कोई आपको लड़की मान ले तो मेरा नाम बदल दीजिएगा। आबिद का दोस्त बड़बड़ाया। ओए क्या कहा? साजिदा थोड़े आगे हुई। कुछ नहीं कहा, आपको बुरा लगा तो माजरत, आइंदा ऐसे नहीं होगा। आबिद ने बीच में कूद कर सुलह सफाई करवाई। फिर दोनों टोलियां दुम दबाकर भागीं। हफ्ता 10 दिन आबिद और जवेरिया ने अपनी सोच पर भी तौबा कर ली, लेकिन इनके रास्ते एक थे। एक घर एक ही गली में था। यूनिवर्सिटी में डिपार्टमेंट दूर थे, मगर गेट तो एक ही था। मुलाकात कैसे न होती। अब के मुलाकात हुई तो जवेरिया ने साजिदा के रवैये की माफ़ी मांगी। फिर दोनों इस दिन को याद करके मुस्कुराए और फिर गला फाड़कर हंसने लगे। इस दिन के बाद मरब्बत मोहब्बत में बदल गई। अब वो जानकर मिलते थे और क्यों मिलते थे ये भी जानते थे। हफ्ते महीने साल हो गया ये बात और कुछ अरसा छुपी रहती, मगर इस बात को सबके सामने खोलने का फैसला इन दोनों ने मिलकर किया था। जुवेरिया यूनिवर्सिटी से इतनी लेट हो गई कि सब दरवाजे के पास ही मंडलाते हुए मिले। कहाँ रह गई थी? इसकी अम्मी तस्बीह लिए दुआएं पढ़ रही थी। अम्मी, मैंने बताया तो था मेरे प्रोफेसर की तबीयत ठीक नहीं, हमने हाल पूछने जाना है। इसने झूठ बोलते हुए नजरें चुराई। मैं तो फैक्ट्री तुम्हारे अब्बू को फ़ोन करने लगी थी। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अम्मी ने कुछ पढ़कर फूंक मारी। वो समझी थी खतरा टल गया, मगर किस्सा तो रात को खुला जब आबद के वालिदैन रिश्ता लेकर आ गए। हमारी तो दोस्ती भी नहीं है। ईद और जुमे पर मस्जिद में मिल लेते हैं। आपको मेरी बेटियों के ठाठ का अंदाज़ा नहीं है। हम अभी जवेरिया की शादी के बारे में नहीं सोच रहे। शेख साहब ने एक ही जुमले में इनकार कर दिया। हमें अंदाज़ा है कि लेकिन आप बेखबर लग रहे हैं। आपकी बेटी आज सुबह मेरे बेटे आबिद के साथ निकाह करके आई है। हमें जवाब देने से पहले इसके इरादे पूछ लें।
عابد کی ماں نے بھی لحاظ نہیں رکھا، پھر وہ محفل پر خاص نہیں ہوئی چلی اور اتنا چلی کہ عابد کی بھی پیشی ہوئی۔ لڑکی والوں نے لڑکی کو چلتر کہا تو لڑکے والوں نے لڑکے کو لالچی کہا۔ شیخ صاحب تو ایسے بپھرے ہوئے تھے جیسے ابھی عابد کے منہ سے 3 لفظ کہلوا کر رہیں گے۔ وہ تو کسی کی نیکی کام آ گئی کہ وہ محفل بغیر خون خرابے کے ختم ہو گئی، مگر مسئلہ تو قائم تھا، نکاح تو ہو چکا تھا۔ بازار جاؤ تو اتنی ہی دیر لگ جاتی ہے۔ جاوید کی امی نے مجھے اتنی باتیں سنا دیں کہ ان کی بیٹیاں آئی ہوئی تھیں۔ میں نے تو یہی سوچا تھا کہ وہ اکیلی نہیں ہوں گی، مجھے کیا معلوم نندوں کو میرے خلاف ساس کے کان بھرنے کا موقع مل جائے گا۔ نہ جانے کیا کیا کہا۔ صائقہ منہ کھول کر روئے جا رہی تھی۔ سب کو سام سونگا ہوا تھا، اس کو کیا معلوم سام اس کی نہیں جویریہ کی وجہ سے سونگا ہے، اور جب معلوم ہوا تو وہ چپ ہو کر بیٹھ گئی۔ گھر میں مسئلے تھے مگر ایسے نہیں کہ ان کی کمر ٹوٹ جائے۔ ماں باپ کو یقین تھا جاوید اور اس کے ماں باپ آ کر منا کر صائقہ کو لے کر جائیں گے، اور جویریہ کو عقل بھی آ ہی جائے گی۔ وہ معمولی نوکری والے کے ساتھ گزارا نہیں کر سکتی۔ دل پھینک ہونا اس کے خون میں شامل ہے، اور اس کے باپ نے بھی تو راہ چلتی پسند کر لی تھی، یہ بھی دوسری پسند کر لے گا تو تم کیا کرو گی؟ گھر کے افراد شام جویریہ کو سچ کی کڑوی گولی کھلاتے تھے۔ اس کے ابو کو بھی محبت سے روکا تھا، آخر انہوں نے کر لی۔ عابد اور مجھے ہماری محبت مل گئی ہے، ہمارے ساتھ ایسا نہیں ہوگا۔ وہ بھی عشق کے بھوت کے زیر اثر تھی۔ شکر ہے تم نے بھاگ کر شادی نہیں کی، عقلمندیوں نکاح پڑھوا کر گھر آ گئیں، ورنہ بھاگنا ہی پڑتا۔ اس کے پاس تو بائیک بھی نہیں ہوگی۔ جاوید ہر سال نئی کار لیتا ہے، صائقہ نے جتایا۔ پھر بھی تم ادھر ہی بیٹھی ہو، جویریہ نے یاد کروایا۔ چلی جاؤں گی، امی ابو نے بات کی ہے، جاوید اپنے ماں باپ کو لے کر آئے گا تو چلی جاؤں گی، مگر تم کوئی بے وقوفی نہ کرنا، وہ تمہارے لائق نہیں ہے، صائقہ نے اب کی بار بہن بن کر کہا۔ جویریہ نے ملازم کے ہاتھ عابد کو ہاتھ بھیج کر بلوایا۔ رات کے اندھیرے میں جب وہ اس سب کا حل سوچنے جا رہی تھی، جب لان میں اسے بیگ گھسیٹنے کی آواز آئی۔ صائقہ خاموشی سے اپنا بیگ لیے کہیں جا رہی تھی۔ اس نے اوٹ میں ہو کر دیکھا، جاوید بھائی گیٹ کے باہر کھڑے تھے۔ جاوید کے ماں باپ کہہ رہے تھے بہو خود گئی ہے خود آئے، اور صائقہ کے ماں باپ ضد تھے کہیں وہ آئیں گے تو صائقہ جائے گی۔ اب تو بے احاطہ جوڑے سے رہا نہیں گیا۔ صائقہ خاموشی سے جاوید بھائی کی کار میں بیٹھی اور اپنے ہی شوہر کے ساتھ فرار ہو گئی۔ پھر جویریہ نے وہیں کھڑے ہوئے نظریں اٹھا کر عابد کا گھر دیکھا، اور سامنے دور چھپ کر کھڑے عابد کو دیکھا۔ وہ موازنہ کرنے لگی، ان کا جوڑ ماں باپ کی رضامندی سے بھی ہوتا تو مشکل سے نبھتا نظر آتا تھا۔ اب گھر والوں کو ناراض کر کے کیا اسے کچھ حاصل ہوگا، وہ یہی سوچتی رہی اور عابد سے نہیں ملی۔ آپ نے جو فیصلہ کرنا ہے جلدی کیجیے، پورے محلے اور خاندان میں بات پھیل گئی ہے۔ مجھے سوکن سے طعنے مل رہے ہیں، میں اس پر انگلی اٹھاتی تھی، آج میرے بیٹے نے وہی کیا۔ میں نے بھی بیٹیاں بیاہنی ہیں، ادھر سے خاموشی سے اپنی بیٹی رخصت کر دیں، عابد کی ماں نے رعب سے کہا۔ جویریہ بھی پیچھے کھڑی سن رہی تھی۔ ہم عزت سے بیاہ دیں گے تو کیا آپ عزت سے رکھیں گے؟ معاف کیجیے گا، آپ کے بیٹے کو عشق لڑانے کے علاوہ شاید ہی کچھ وراثت میں ملا ہے۔ جویریہ کی ماں کو دولت کا رعب جھاڑنا خوب آتا تھا۔ آپ میرے بیٹے کی تذلیل کر کے اچھا نہیں کر رہی، آپ کی بیٹی نے مرضی سے نکاح کیا ہے، وہ اپنی ہی مرضی سے رشتہ ختم بھی کر دے گی۔ جویریہ کی ماں نے بھی دو ٹوک کہا۔ انہیں صائقہ کی منمانی کا بھی غصہ تھا۔ عابد کی ماں چل گئی، جویریہ بعد میں بھی ماں کو کچھ نہ کہہ سکی۔ اس کی بھوک ہڑتال، منتیں، رونا چلانا سب دم توڑنے لگا تھا۔ چلو سمدن جی، بچوں میں لڑائی ہوئی تھی، ختم ہو گئی، اب آپ نے ماں بن کر میری بیٹی کو رخصت کرنا ہے، شادی میں دن ہی کتنے رہ گئے ہیں۔ صائقہ کے ماں باپ کو غصہ آیا تھا کہ بیٹی خود چلی گئی۔ ان کا غصہ ٹھنڈا کرنے صائقہ کی ساس بیٹا بہو کے ساتھ آئی تھی۔ وہ اکیلی کب آتی تھی؟ اپنے باغ کے موسمی پھل مٹھائی کے ڈبے ساتھ لاتی تھی اور واپسی پر ملازموں کے ہاتھوں نیلے نوٹ تھما کر جاتی تھی۔ ان کے آنے سے صائقہ کا مان تو بڑھ گیا، ماں باپ بھی راضی ہو گئے، اور جویریہ بھی سمجھ گئی کہ ماں باپ کی پسند سے کیے رشتوں میں ہی یہ مان ملتا ہے کہ روٹھ کر آیا جائے اور منانے کی توقع کی جائے۔ صائقہ ماں باپ کے گھر ہے تو انہوں نے سر پر بٹھایا، سسرال گئی تو وہاں سب نے سینے سے لگایا کہ روٹھی بہو آ گئی۔ وہ عیش و آرام ٹھکرا سکتی تھی، مگر یہ اپنائیت، یہ عزت، یہ لاڈ اسے ہر صورت چاہیے تھا۔ وہ عابد کی محبت کی خاطر یہ سب قربان نہیں کر سکتی تھی۔ سو فیصلہ ہو گیا، گھر والے نہیں مانے، جیسے خاموشی سے اس نے نکاح کیا تھا ویسے خاموشی سے نکاح ختم بھی ہو گیا۔ عابد گلی کے نکڑ پر کھڑا نظر اٹھا کر عرصے تک شیخ صاحب کے گھر کو دیکھتا رہتا تھا۔ جویریہ کی شادی بہت دھوم دھام سے اس کے لندن والے کزن سے ہو گئی۔ وہ ملکوں گھومنے لگی، پھر جب بھی کبھی وہ اپنے شہر آتی تو گلی میں دال ہوتے ہوئے آنکھیں زور سے مینچ لیتی، کہیں پیچھے دیکھنے سے وہ پتھر کی نہ ہو جائے۔ تو میری پیاری بہنوں، یہ تھا میرا آج کا چھوٹا سا ناول۔ امید ہے آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا اور ساری سٹوری سمجھ بھی آئی ہوگی کہ
اس ناول میں ہمیں کیا کہنا چاہ رہے ہیں۔ امید ہے آپ کو ضرور اچھا لگا ہوگا۔ میرے چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے۔ شکریہ۔